kangma skule na ngas kole ka kangma gul bi koshis bas kangma gul bana alhamdulillah yi kangma gul bana e kangma chik pong gul ni na kole nga his ping met mohla chik song mot ge pyak pongas adabas gena zere aware tos di shamkhani in di irani commander in di irani rahbar inqilab sipahin in imam zaman nazar ma fokusi ko pहुंचे इन दी इंसान कुन गिचो शख्सियत का तो चियोत तरबियत सोचत पिन शहीद सलामी फिया कुछ चीज़ें रंदो वक्त की यानी शहीद छावा चीज़ों लखोई करने मुसाबा रंदो यानी आखिर आरज़ू चियोत ज़रबना छरमा इन मिंदे हाँ शहीद सलामी छरमा सोचत पिन तारीबन 60-70 साल उम्र का खोज रंगी उम्र पर आखिर लले ना जिक्स ना गारी बिस्तरे के शिव समसंग ना जिक्स ना कासिम सुलेमानी ना मोला हक पुका तो कछो ना शहीद सोंग से पास समसंग खुदाई के दुआ बेंचियो वाक़यान शहीद हुसैन बाकरी कम चिकमेन में दिसेंटेस उन कम चिकमेन में शहीद तेहरानची का दहसाप बंदंग से युत्सुगलो दहसाप अटैक बस युत्सुग वल्ला जिस्म शिद्दत टुकड़ा मत होपलो सिर्फ शबुल चिता थोपलो से ज्यादा दफन बसेंगे पारा ना पारा सोचले दी हिसाब के दुश्मन को अटैक बस पे वाले आया कमजोर सुंगा ना थे तक तकबियत सुंग ईरान कौम पर थे यानी छियो जुरअदियो ईरान कौम पर थे शुऊरियो इराक कौम पर शुऊरियो यमन कौम पर शुऊरियो हिजबुल्लाह ले शुऊरियो दे शुऊर सुस्तान से जरबना की दर्स गाया अबू अब्दुल्लाह हुसैन यानी आशुरा ये दर्स से बंगाली ईरान ज़ात ही जान कौन आशुरा कम चिक मशीद आशुरा हमासाइन यानी गनेरा आने में थ्रू में ची में तमाम गंग में हाजिर हों चेन ईरानी की यानी तहमुल बस पे जंग पे ना दिया सुनते सुनते न सोई कने शहीद सो हत्ता 2 महीना पमी की ओच सुक हुंदा तशी जनाजा में दुख दे या ताबूत चितु महंगा चिक चिक खोरे जुक बस लख पे का खोरे या महंगा ये रोज पेंदुक दोला खोर बच्चे 2 साल 2 महीना में इन कोई उम्र पो गार तोस अली असगरी 6 साल 6 महीना उम्र इन अली असगरी तशी जनाजा का सुगा बस पिन ध्यान तो गुंडा सा तशी जनाजा बस कासिम तशी जनाजा का सुगा बस पिन गुंडा ना ईरानी सेंटिस को तशी जनाजा बस पारा ना पारा सुनसे टुकड़ा ना टुकड़ा सुनसे सीला कमा थोबा सी कामा मत होबा जिसमें फैब्रिक थोप से या करबला या हादसा में छीन बसीरा जो खाना या पता छीन यानी स्नी मी को बेस योजना जाओ यानी थोंग छीन निजाज़िज़ान कौन दी इनकलाब को इनकलाब कम चिक मशस गने यारा दी इनकलाब पर हरान साता में कोशिश बस कूना लिज़ालिमीन खस्मा वलिलमज़लूम आउना दिने गज़ा पट्टी न चिचनियों तरबयत पो फ्याक जुगा ज़रिन चिदू 50,000 60,000 नफर शहीद सो आखिर खन मरनियत जवाब को ईरान इस्तंस जवाब को निज़ाम विलायत फकीस्तंस ज़ातों ने ना कुदरत जुले ज़रबत खुदाई कुव्वत जुले ज़रबत खुदाई ताकत जुले ज़रबत ईरान मिसाइल चिक सों से इसराइल ने बस बोला माने और दुन पार बस 4 गोस्पत माने और दुन पार बसे दी माने और दुन पका तो पार छना ने इसराइल मलसा चिका फोकचा तो ची बस तंस जो खुदा या कुदरत में छीन जो हुसैनी मौजिज़ा में छीन बलस्टिक मजाइल कौन ज़राक़ मंयन और दे 7 यानी पर्दा तांसियों पिंदे 7 पर्दा पार बस सोंग हाँ हिफाना तलावीवी के चिबास नापूत बस फांसतां जुन मौजिज़ा में छीन इमाम ज़मानी बरकत में छीन जुन रहबर इनकलाब नमाज शब बरकत में छीन जुन मुज्तहिदीन को नमाज शब बरकत में छीन जुन गाने रे कसम फ़लस्तीन ले अज़ीज़ान कौन नमाज शब में दुआ बस क्या वो फ्याजुगा जुन ला दुआ बस रज़मंदगान इस्लाम दुआ बस जुन जिंदा साही व सहलम का तुलुस्ना गनेरी दीन पर सालिम लुशेन जुन का तो सही लुस्ना गनेरी दीन पर सही लुशेन अल्हम्दुलिल्लाह दे 12 दिन पे जम पेनो बहुत सारे सेकुलरिस्ट
तहकीक बस बहुत सारे दानिशमंदान तहकीक बस कोले कोले का शेअलो अंचियोत जो बरकत इनकलाब इन दे इनकलाब बरकत इन योंगाने रासा तहकीक बस दिकचकी रहबर इनकलाब फिया पुखरी फियाला से पूछी में मेटपा नाकारा से शहीद से मलिक गत्सुगा जिसुगी यानी निज़ाम पर कंट्रोल नहीं जैसे दुख छिपा से कि अबर कुदरत निस्कन जम तंग मोयत पोला दे जुरात पदुक इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि फियाकुज़ मज़स बिना हाँ जर्नल ज़ेवल हक़ योंसलो हाँ जर्नल ज़ेवल हक़ इमाम खुमैनी शिते वक्त के दौरा योंसना ज़ेस्लो हाँ जुंगा पाकिस्तान एनुग इस्लामी हुकूमत टुलुक समेत पाकिस्तान इस्लामी हुकूमत समेत जरबना इमाम फियाकुज़ अरस बसलो कसल में उन्हें जर्नल ज़ेवल हक़ पाकिस्तान रोहबात संसियोत जरबना खुद जरंदो 1,88,000 कुशियोत पर जरंदो हाँ 1,88,000 कुशियोत पर खिरीर को एक कट पर संसियोत जरबना खुद जरंदो 6 फुट जो और इस नल ने खिरा होते 6 फुट पे का इस्लाम लागू बस लेकिन पाकिस्तान ने खुद ब खुद खिरा इस्लाम लागू छे रंग तैयार बस 6 फुट पे का इस्लाम तैयार बस 6 फुट पूरा इस्लाम युग शुक 6 फुट पूरा इस्लाम छुट चुक खुद ब खुद गंगमा यों चैन गंगमा साता चैन खुमैनी नल खुरा तरबियत तास रहबर नल खुरा तरबियत तास कासिम सुलेमानी खुरा तरबियत तास देनी हाजीजादे फियाकुज़ खुरा तरबियत तास सो देलम पेनो शहीद सलामी खुरा तरबियत तास सो देलम पेनो रंगसो तरबियत तुमसन रंग इस्लाम ना आशना छचुक रंग यकत पे का इस्लाम सरता पा इस्लाम हाँ नतस पैदा बात पे कोशिश बस निंगाता अच्छे चेन हाँ इंगा नेरा सा इंशाअल्लाह दे राह पे व कम से कम मचन नियत पन जोगा शहीद सूशिक जरबी नियत पन जोगा राह खुदा ये नुंगरे खून पे नुंगा ग्रेस पे तौफीक सूशिक जरे नियत पन नता यंचा युद्धि इजाज़ कौन दिरिंगनेरा हुसैनियत न यजीदियत आम सुनसियुत दिरिंगनेरा यजीदियत न हुसैनियत गंगमा छुतिन चियुत गंगमा तखपा सुनसियुत खबरदार दिरिंग निज़ाम मुकद्दर द सूच के आज का तो जरना वल्लाह खो यजीदियत यानी लश्कर शामिल है स्ताने दांस जुंगनेरा इज़ा जुन हुशार जुन शेस ननेरा योम मुस्लिम इब्न अकील मस्जिद यानु नमाज लयोंस मस्जिद यानु नमाज लयोंस नमाज अदा बस नमाज अशा छोंस पना वक्त है कि क्या बोलो सकते नहीं या कम तनहा कुरान सर से हैरान सुन फिर क्या तो न चलता हैरान सुन सुसा नजर न मायूस दे 18,000 बुगार सो बीनिश में कने इंसान कुन गार सो शूर में कने गार सो हाँ सक सुन समेत सुख शोर सुन समेत सुख योंस मुस्लिम मस्जिद न बाहर भी सुन गाता से छोक मुस्लिम या कवतन हायुद ना कोफी लम तक समेत मुस्लिमा आशना में मुस्लिम बाबल हवाई जिन्हें गतो हाजात चियोत ने छोंग देरिंग योंगन यारा मुस्लिम इशिते या मुस्लिम अच्छा साजा या मुस्लिम अच्छा न तमन्नायो दियायाम कुनैनो यारे हराम या नियोम यत तमन्नायो या मुस्लिम सो औलाद तमन्नायुन सो माल तमन्नायुन ngati amwat kun la sa nazar che bos ya muslim garchi raya ka watan alus nasana yari mubarak khasi kar do phog na sangna yari sar mubarak pujuda ban sangna yari migyot kullana matsoya muslim yari strimo chuchana matsoya muslim ya muslim या मुस्लिम चल तमन्ना युद्ध
ایام محرم کربلا نکن فین یوم یاد بی تمنا یاد بین اما نصیب مسا یا مسلم نچسنی پیاری طرف لیاد یا مسلم یرد نظر چی بس یا مسلم یا مسلم مسلم تو اینا غلبه خیلی عجیب اینها کوفت یادی چمو شهر چی دکسنا منگو چک چک شعور متسوک منگو چک چک بینیش متسوک جز تو آمد با آده تو آذر بی بسلی پل شعور یدسوک شنگ یدسوک کس مسلم نانگا کس مسلم دعوت تاس نانگا کس آرام احترامی که مسلمی بیا پوشگه یا وقت مسلم نیت لو غلو نیت مختصر تیون من عالم رویا نا مسلم لنگی رمت سوگه باسنت امیر المومنین گیلمت سوگه باوی پیا باقیل گیلمت سوگه امیر المومنین بیا کس کسل بیومد یا عقیل مسلمی چی خبر یاد یا عقیل زرندگلو عقیل جواب دنید فنو علی در انسان لمسلم ندی مهمان یا چینه مسلم ندی جنجا مهمان یا چین مسلم انگید ساد یقین سو دریت ساد با آخریت ساد این سگزر با یقین سو کله که آجوک ستس نارک تاونی کاسکت با مسلمت سور اللہ تو على عرض بديامة الله رجينك رب كيو نا ميدان الشايد بالدولة سين مسلم ميدان يومين 10,000 نفر مسلم مقابل لك ليونها 10,000 نفر مسلم جان تنگید گاهن ترافیولا جان تنگید گاهن فیولا جان تنگید گاهن دل حمله بذکرید آخر العام مسلم نال چده دستگیر چدلو مبارک پیالا گریا بچی زنا آدار الاماریان سنے عبید اللہ ابن زیاد خدمت للے عبید اللہ زرد یا مسلم چی حاجات یون مسلم درس بله عبید الله نی حاجات سوم یون ده حاجات بونگد غری خاص میچیک لزر چین عمر سعد سلکیون عمر سعد لوسیت بلگر چی عمل بچه منها مسلم پتایون اما دنیا تکھمزین دنیا تربشین عمر سعد نایوس بیکنا کوفی کایوس بیکنا مدت چگلو سنگی کا قرضہ سونسیات نی رجیون خب سونس قرضہ ادا بزه عمر سعد نی سر پر گویش دینا جدا بس پر گبنا مبادا فاطمه جوخه ندفن بزه عمر سعد ند حسین لیون در شخشون بسبن کرم ایون در شخشون بزه مسلم وصیت متمنزو یا اللہ یا امام الزمان حسین یا زہرائی کا نظر چی بسا یا مولا یعنی باپ جو مسلم ابن عقیل مصیبت بھی کا نظر چی بسا مولا قربانی نور چینہ چوکشک بسے لحبون چینگ سے مک پیکا پٹی تنگ سے دار العماری حندوں کی طرف لچرے یہ وقت دار العماری حندوں سون
مسلم مكي طرف لروح بسنك السلم يومين صلى عليك يا أبا عبد الله الحسين ني سلام بيرك دوغه نانا شهيد چل يا حسين يا رحم آبادا کو فطرة ظلمایو ہے مسلم سر مبارک بجودا آباد دار ہمارے اندوگی کا نفاس سے تنگے شخ مسوم مسلمی جسم ادھر بدفن مچالو الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيام الذين ظلموا أيام القلب ينقلبون